अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नादिर हुसैन नादिर और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट चैनल फुल लाइट विद नादिर हुसैन नादिर। नाजरीन, पंजाबी फिल्मों के इकलौते सुपरस्टार सुल्तान राही के बेटे हैदर सुल्तान ने जब से अक्सवाहन की दुनिया में दोबारा कदम रखा है, इनके झगड़े और बयानात अक्सर सामने आते रहते हैं। अभी शोबिज हलकों में टीवी एंकर आफताब इकबाल की सुल्तान राही पर तनकीद और हैदर सुल्तान के रद्द-ए-अमल की बाज़गश्त गूंज ही रही थी कि हैदर सुल्तान ने अपनी ईद पर रिलीज होने वाली फिल्म गोगा लाहौरिया की नाकामी के बाद दिल बर्दाश्ता होकर एक ऐसी फिल्मी शख्सियत के खिलाफ बयान दे डाला जिसने हैदर सुल्तान के मरहूम वालिद सुल्तान राही को अपनी फिल्मों में सबसे ज्यादा कास्ट करने का रिकॉर्ड बनाया। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ सीनियर हदायतकार मसूद बट की, जिनके साथ सुल्तान राही ने अपने बेमिसाल कैरियर के दौरान सबसे ज्यादा काम किया और इन दोनों की एक साथ बनने वाली फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर शानदार कामयाबियों के जबरदस्त रिकॉर्ड बनाए। हैदर सुल्तान दम तोड़ती फिल्म इंडस्ट्री के इस दौर में काफी अरसे से बी क्लास फिल्मों में काम कर रहे हैं, मगर अफसोस के इन फिल्मों ने कोई ऐसा रोल प्ले नहीं किया जो रोशनियों की सिसकती हुई दुनिया के लिए ऑक्सीजन साबित हो सके। इसलिए बरमला ये कहा जा सकता है कि हैदर सुल्तान ने ऐसी फिल्मों का हिस्सा बनकर किसी अच्छी रवायत को जन्म नहीं दिया। एक बड़े अजीम अदाकार के इस फनकार बेटे ने ईद पर रिलीज होने वाली अपनी फिल्म के हदायतकार मसूद बट को तो आड़े हाथों लेकर ये कहा कि ऐसी फिल्मों की वजह से ही फिल्म इंडस्ट्री आज जवाल का शिकार है। मसूद बट और दीगर तमाम हदायतकारों को चाहिए कि वो फिल्म की कहानी पर फोकस करते हुए अवाम को कुछ नया दिखाने की कोशिश करें, मगर अफसोस कि ये लोग वल्गैरिटी का सहारा लेकर वही रवायती मार धाड़ और कत्लो गारत दिखाकर हमें अपने चाहने वालों के सामने शर्मिंदा कर रहे हैं। हैदर सुल्तान ने बात सिर्फ मसूद बट तक ही महदूद नहीं रखी, बल्कि उसने अपने हम असर हीरो मोमर राना को भी शदीद तनकीद का निशाना बना डाला। आइए देखते हैं कि हैदर सुल्तान अपने वीडियो बयान में क्या कह रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हैदर सुल्तान और आज का ये वीडियो मैं अपने फैंस के लिए बना रहा हूँ क्योंकि मेरी बहुत सारे कमेंट्स, बहुत सारी बातें व्हाट्सएप पे भी और फेसबुक पे मुझे आ रही हैं मेरी भी जो फिल्म लगी है गोगा लाहौरिया उसके हवाले से। तो मैं सबको बताना चाहूँगा कि देखें, हम एज एन आर्टिस्ट हमें फिल्मों में काम करना होता है। जो हमसे डायरेक्टर या प्रोड्यूसर कहते हैं करने के लिए हमें वो करना पड़ता है। ये हमारे डायरेक्टरों को, हमारे प्रोड्यूसरों को सोचना चाहिए कि हमसे वो क्या करवा रहे हैं। अगर ये एक फिल्म हमारी फिर से इतने अरसे के बाद लगी है तो मुझे उम्मीद थी कि कुछ बिजनेस प्रॉपर तरीके से होगा, लेकिन अगेन इट्स अ फ्लॉप फिल्म। मुझे बहुत तकलीफ होती है चीज़ देख के कि 3 साल के बाद सिनेमास खुले हैं, फिल्म लगी है और पिट्टी फ्लॉप हुई। क्या वजूहत है इसकी, क्यों फ्लॉप हुई? देखें, मेरा मानना यह है कि पब्लिक जो सी है वो नया कंटेंट मांगती है। ये चीजें वो देख देख के अब तक हो चुके हैं। जब तक आप पब्लिक को नई चीज नहीं देंगे, पब्लिक देखने के लिए नहीं आएगी। और मुझे इस बात की बहुत तकलीफ इसलिए होती है कि ये जो शोबिज है या जो इंडस्ट्री है, ये मेरा सेकंड घर है, ये सारे मेरे अपने लोग हैं। इनको बात समझ पता नहीं क्यों नहीं आ रही है कि जब तक पब्लिक को सिनेमा में लाने की चीज को नहीं दिखाएंगे, पब्लिक नहीं आएगी। और बहुत से मेरे फैंस का मुझसे गिला ये होता है कि जी आप ऐसे स्क्रिप्ट कर लेते हैं, वैसे स्क्रिप्ट। देखें, बात यह है स्क्रिप्ट पे चेंजेस बहुत ज्यादा हो जाती हैं। आप लोग तो बज़ाहिर में स्क्रीन पे देख रहे होते हैं ना, लेकिन बिहाइंड द पिक्चर बहुत कुछ हो रहा होता है जो आपको नहीं पता होता। लेकिन हमें एज एन आर्टिस्ट करना पड़ता है, उसको मुकम्मल करवाना पड़ता है, क्योंकि ऑब्वियसली बात हमने कमिटमेंट की हुई होती है। सो अगर हमारे पे अगर ये बात आए कि हमने कैसा कंटेंट क्या करना चाहिए, तो हम कभी भी ऐसी फिल्म को प्रोड्यूस ना करें, हम नया कंटेंट लेकर आए। लेकिन हर प्रोड्यूसर का अपना दिमाग होता है, हर डायरेक्टर का अपनी सोच होती है, वो वैसे काम करना पसंद करता है। तो मुझे इस बात की तकलीफ है कि हमारी पंजाबी इंडस्ट्री जो सी है, मैंने उसको रिवाइव करने के लिए अपनी पूरी कोशिश, पूरा जोर लगा रहा हूं उस पर कि वापस अपने पैरों पे खड़ी हो जाए। लेकिन मैं अकेला नहीं कर सकता, मुझे इन सब लोगों का साथ होना जरूरी है जो ये बात की समझ में नहीं आ रही। अल्हम्दुलिल्लाह अबू जी के दौर में इतनी अच्छी फिल्म बनती थी, इन लोगों ने बनाई है। सुदीप भट्ट साहब हो गए, XYZ जो भी डायरेक्टर हमारे साथ हैं, इन लोगों ने बनाई है। अब आगे क्यों वल्गैरिटी वाली काम शुरू कर दिए हैं? ऐसे काम की पब्लिक नाराज होना शुरू हो गई हमसे। अच्छी फिल्म बनाए, फैमिली फिल्म बनाए। मैं तुमसे क्या कि थक गया हूं कि अच्छी फिल्म बनाए ताकि लोग सिनेमा में वापस आए। हम कर सकते हैं, हमारे हमसाए ममालिक कर रहे हैं, अमेरिका भी बन रही है, व्हाई नॉट अस? हम भी कर सकते हैं। तो मैं जानता हूं कि आप लोगों का जो गुस्सा है या लोगों की नाराजगी है मेरे साथ,
بالکل بہت شکریہ, آپ کا پیار ہے میرے لیے, میں سمجھ سکتا ہوں ابو جی کے حوالے سے کہ ایسے کام ایسی چیزیں نہیں ہونی چاہیے, میں بھی یہی کہتا ہوں. لیکن ایسے سودی بٹ صاحب ہیں یا ہمارے جو پروڈیوسر حضرات ہیں, جو بھی لوگ آ رہے ہیں فلمیں بنانے کے لیے, ان کو چاہیے کہ وہ سوچ لے کر آئیں جس کی وجہ سے فلمیں چلیں. ایسی فلمیں اگر دیتے رہیں گے تو فلم انڈسٹری کب پیروں پہ کھڑی ہوگی, کب ہم ریوائول کی طرف جائیں گے. سو اگین میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اٹس ناٹ آور فالٹ, اٹس دا ڈائریکٹرز, رائٹرز, پروڈیوسرز فالٹ. اگر وہ لوگ اچھا کنٹینٹ بنائیں تو ہمیں اس میں کرنے میں کوئی اعتراض نہیں ہے, کیونکہ ہم لوگ لوگوں کے لیے کرتے ہیں, آپ کے لیے کرتے ہیں. سو ونس اگین پلیز میک بیٹر کانٹینٹ تاکہ لوگ فلمیں واپس آئیں. تھینک یو. ناظرین, آپ نے دیکھا کہ ایسا ملک کی تاریخ میں پہلی بار ہوا کہ کوئی ہیرو خود اپنی ہی فلم کے خلاف بات کر رہا ہو, مگر ایسی گفتگو کرتے ہوئے حیدر سلطان کو یہ بھی ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے تھا کہ اس نئی فلم سے پہلے بھی وہ خود کئی گھٹیا انداز کی لچر اور بیہودہ فلموں میں کام کر رہے ہیں. دوسرے درجے کی تھرڈ کلاس اداکارائیں جب بارش میں بھیگ کر بیہودہ گانوں پر اپنے جسم کی نمائش کرتی ہیں تو حیدر سلطان بھی اسی بہتی گنگا میں ہاتھ دھوتے ہوئے نظر آتے ہیں. وہ گندگی سے بھرپور گیتوں کی پکچرائزیشن کے دوران بارش زدہ لڑکیوں کے ساتھ خوب چپک کر کام تو کر رہے ہیں, مگر فلم ناکام کیا ہوئی, سارا نزلہ ہی انہوں نے ہدایت کار مسعود بٹ پر گرا دیا. حیدر سلطان کے اس گرما گرم بیان کے بعد مسعود بٹ نے جس رد عمل کا مظاہرہ کیا وہ بھی اتنے بڑے اور نامور ہدایت کار کے شایان شان ہرگز نہیں تھا. آئیے آپ بھی ملاحظہ کریں کہ مسعود بٹ نے کس طرح سے اپنے ری ایکشن کو کیمرے کے سامنے پیش کیا. یہ جو فلم ساز ہیں یہ ایسی فلمیں بناتے ہیں, رائٹر بھی, ڈائریکٹر بھی, اور جو پبلک کے معیار کے نہیں ہوتی, پوری نہیں ہوتی. دیکھو فلم کا معیار آرٹسٹ کے لیے نہیں ہوتا, معیار پبلک کے لیے ہوتا ہے. پبلک نے اس کا فیصلہ کرنا ہے یہ فلم اچھی ہے یا بری ہے. تو میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ میں ان کو قتل کبھی لینے نہیں چاہتا تھا فلم میں, کبھی بھی, کیونکہ میرے یہ معیار کا ایکٹر ہی نہیں ہے. میں اس کو ایکٹر سمجھتے نہیں ہوں. یہ اس کے لفظ سے سلطان ہٹا دیں تو یہ ایک مجر گاجر موٹی ہے, یہ اس میں لیا, پیشی گجرا لیا, یہ گوگا لاہوریہ میں لیا, ہر فلم میں میں نے. اس سے علاوہ اس کو کہو کہ اپنی کوئی فلم بتائے کہ اس فلم میں میں نے کام کیا ہے تو پبلک کو پتہ ہو کون سی. اس کی شناخت یہ ہے کہ ابھی ہم لاہور پارک میں وائنڈ اپ کر رہے تھے تو جو بچیاں خاتون اور لوگ جو آٹوگراف لینے والے ہوتے ہیں, مومی کا آٹوگراف لے رہے ہیں, ایون کہ پاس شوقہ ہمارا جو کامیڈین ہے اس کا لے رہا ہے, اس کا کوئی آٹوگراف نہیں لے رہا. جب آپ کو کلیپ نہیں ہوتی سنیما میں, سنی گوئرز میں, دس مینس کہ آپ کچھ نہیں. آپ 30 سال سے کام کر رہے ہو, مجھے تو 25 سال ہوئے ہیں. یہی کہوں گا کہ ایسی حرکت نہیں کرنی چاہیے, ایسی بات نہیں کرنی چاہیے. آئی تھنک اٹس اے چیپ پبلسٹی. فلم میں کانٹینٹ نہیں ہے, فلم میں کچھ نہیں ہے, اگر اتر گئی ہیں تو اب آپ غصہ نہ دکھائیں. یو آر سلطان رائی's son, اور تم اپنی انڈسٹری کے بارے میں یہ بات کر رہے ہو جس بندے نے تمہارے باپ کو ڈائریکٹ کیا ہے کتنے سال. آپ کو شرم آنی چاہیے یہ بات کرتے. اس کارروائی اور جوابی رد عمل نے اور کچھ کیا یا نہیں کیا یہ ایک الگ بحث ہے, مگر مرحوم سلطان راہی کی روح یہ سب دیکھ کر ضرور تڑپ گئی ہوگی. لفظوں کی شدید گولہ باری کے بعد حیدر سلطان اور مسعود بٹ کے درمیان صلح تو ہو گئی, مگر دونوں جانب سے بیان بازی کے بعد ان سب کی جگ ہسائی ضرور ہوئی ہے. حیدر سلطان مالی طور پر ایک مستحکم فیملی سے تعلق رکھتا ہے. اگر حقیقی معنوں میں اس کے اندر شائقین فلم کے لیے کچھ کر دکھانے کا جذبہ ہے تو اسے خود بھی چاہیے کہ وہ اپنی ذاتی فلم بنائے اور کسی اچھے ہدایت کار کو لے کر یہ ثابت کرے کہ آج کے دور میں بھی وقت کی تیز رفتاری کے ساتھ مل کر وہ اچھی اور معیاری فلم دے سکتے ہیں. حیدر سلطان ایسا کرتے ہیں یا نہیں کرتے, اس کے لیے میں بھی انتظار کر رہا ہوں, آپ بھی انتظار کیجئے. اور آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں اور میرے چینل فل لائٹ ود نادر حسین نادر کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ بنے بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کر دیں تاکہ میری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. اپنی بہت ڈھیر ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جلد ہی کسی نئے پروگرام کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی. اب اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.